हेलो, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कौन साहब बोल रहे हजरत, मैं राजस्थान से बोल रहा हूँ, मुर्शद। हैं? मुर्शद। जी हजरत। हाँ आप बताओ। तो एक सवाल पूछने का कुछ ये इमाम हुसैन है अपने, जो इन्हें हम इमाम अलैहिस्सलाम बोल सकते हैं या ऐसे कुछ मसला था? इमाम हुसैन को अलैहिस्सलाम बोल सकते हैं क्या? हैं? जी जी हजरत। जी हजरत। कौन मलाउन मरा करता है? है कुछ लोग इधर जो अगर मतलब ये कोई मानते मना हैं। करता हो तो उसको मेरे सामने भेजो। अच्छा इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने बुखारी शरीफ, इसका दर्जा कुरान के बाद में है। पूरी अच्छा। बुखारी शरीफ में इमाम हुसैन को हाँ। अलैहिस्सलाम लिखा है, पूरी बुखारी शरीफ में। यानी अच्छा जब भी हजरत। इमाम हुसैन का नाम आता है तो इमाम बुखारी अलैहिस्सलाम लिखते हैं, और जी। सईद फातिमा ज़हरा को भी अलैहिस्सलाम लिखते हैं, और हजरत अली को अच्छा। भी अलैहिस्सलाम लिखते हैं, और जी। इमाम हसन को। ये चार हजरात ऐसे हैं जिनको अलैहिस्सलाम एक दो ने नहीं लिखा लिखा, जाता है। एक दो ने नहीं लिखा, बल्कि बहुत बड़ी तादाद है। यानी एक बहुत अच्छा। बड़ी तादाद है इनको अलैहिस्सलाम लिखने वालों की। यानी एक दो आलिम नहीं है, बहुत बड़ी तादाद है। उसी में अच्छा। हजरत पीरान पीर शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह भी हैं। वो भी अपनी किताब जी। बुनियादुत तालिबीन में अलैहिस्सलाम लिखते हैं। बड़े पीर साहब गौसे अच्छा। पाक, गौसे हाँ हाँ। पाक भी अलैहिस्सलाम लिखते हैं। लेकिन ये गौसे पाक की भी नहीं मानते, ये आजकल के मलाउन मरदूद किस्म के लोग उनके अच्छा। नाम के डंके बजाते हैं, लेकिन उन्होंने जो किताब में लिखा मानते कहाँ है? हजरत ने हाँ, जब अलैहिस्सलाम लिखा है तो मानो ना, बुनियादुत तालिबीन पढ़ो, उनकी किताब है, मानना पड़ेगा। सही बात। उनकी जी जी। किताब मशहूर किताब है बुनियादुत तालिबीन। अब ये कहते हैं जी। वो शियाओं से तशबीह हो जाएगी, शियाओं से अरे तो क्या बड़े पीर साहब नहीं जानते थे कि शियाओं से तशबीह हो जाएगी? उन्होंने क्यों लिखा? इमाम सही बुखारी बात है। ने उनको तो हमसे आपसे ज्यादा पहले हैं। उनको तो हमसे ज्यादा इल्म था, वो तो पहले से जानते थे क्या। हाँ, शिया का दौर आज से थोड़ी है, पहले से चला रहा, बहुत टाइम पहले से, ये थोड़ी कभी शुरू हुआ है। जी। शिया फिरके का दौर तो बहुत पहले से। ये कौन सा बहाना हुआ कि साहब शियाओं से वो हो जाएगा? हाँ तो हाँ। बड़े पीर साहब भी तो जानते थे। बड़े पीर साहब ने तो पूरे शियाओं के फिरके लिखे उसी किताब में, 32 फिरके लिखे हैं। फिर भी अच्छा। अलैहिस्सलाम लिखा बड़े पीर साहब ने। हाँ? हाँ, समझ लिया। वो ये कुछ लोग हैं जो नहीं मानते हैं, मना करते हैं इसको ऐसा बोलना, क्या सलाम नहीं बोलना। अरे इनसे पूछा जाए कि जब गैर साहबा को लोग रजी अल्लाह अन्हु बोलते हैं तो उस वक्त तुम लोग एतराज क्यों नहीं करते? जी जब जी। फादिल बरेलवी को रजी अल्लाह अन्हु बोलते हैं, मुफ्ती आलम हिंद को रजी अल्लाह अन्हु बोलते हैं, अदरिया को रजी अल्लाह अन्हु बोल देते हैं, तो उस वक्त ये लोग क्यों एतराज नहीं करते हैं? खाली अलैहिस्सलाम कहने पर क्यों एतराज करते हैं? यानी आज के मौलवियों को रजी अल्लाह अन्हु कहा जाए तो ये कोई एतराज नहीं करते हैं, हैं? और इमाम हाँ हुसैन सही को बात। अलैहिस्सलाम कह दो तो साहब इनके क्या मालूम इनके पेटों में क्यों दर्द होने लग जाता है इतना, है? ये सही इन बात है। लोगों के चक्कर में लाया जाए। हमें तो पहले वालों की देखना है, बस पहले वालों की किताबें देखो, 150 साल पहले के उलमा ने जो लिखी है वो देखो। अगर आज के मौलवियों की जी जी। देखोगे तो उलझ जाओगे, निकलना मुश्किल जी हो सही जाएगा। बात है। समझ गए? जी खाजगा जी। मुर्शिद हिंदुस्तान ने जब शेर कहा कि शाह अस्त हाँ। हुसैन बादशाह अस्त हुसैन, दीन अस्त हुसैन दीन पना अस्त हुसैन, आज भी ये अच्छा। शेर लिखा हुआ है हजरत की चौखट के ऊपर। जब कभी जी। मजार पे जाओगे ना तो उनके मजार के जो दरवाजा है, उस दरवाजे के हाँ। ऊपर लिखा हुआ है शाह अस्त हुसैन बादशाह अस्त हुसैन। तो अच्छा। वो तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की तो औलाद में तो है हजरत ख्वाजा मुइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह। तो जी। जब उनकी शान का ये आलम है कि हिंदुस्तान में तशरीफ लाए तो पूरे देश में इस्लाम फैलाया, हाँ ये तो उनके डायरेक्ट लड़के भी नहीं है, उनके पोते भी नहीं है, हाँ सही। उनके पड़पोते भी नहीं है, पड़पोते के पड़पोते भी नहीं है। करीब जी करीब जी। समझ लो 15 या 16 पुष्ट में, 15वीं या 16वीं पुष्ट में हजरत का नाम आता है अच्छा। नसब के एतबार से। यानी 15वीं या 16वीं पुष्ट में इमाम हुसैन इस्लाम की 15वीं या 16वीं पुष्ट में हजरत ख्वाजा की मौत है। तो जब अच्छा। उनकी पावर का ये आलम है तो अब अंदाजा लगाओ, जो 15वीं पुष्ट में आते हो उनका पावर ये है, तो फिर इमाम हसन अस्करी हैं, फिर इमाम नकी जी। है, इमाम तकी है, इमाम अली रजा है, इमाम मूसा काजिम है, इमाम जाफर सादिक है, इमाम बाकिर है, इमाम ज़ैनुल आबिदीन है, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम। तो ये तो उनकी औलादों के अंदर ऐसा पावर है
تو پھر امام حسین کو علیہ السلام کہنے میں ان کو کیوں پریشانی آتی ہے؟ اگر یہ کہتے ہیں شیعوں سے تشبیہ ہو جائے گی تو پھر بڑے پیر صاحب نے کیوں لکھا امام حسین کو علیہ السلام؟ اور انہوں نے تو شیعوں کے 32 فرقے بھی پورے 72 فرقے سب کے نام لکھ دیے، جتنے بھی فرقے ہوں گے سب کے نام لکھے ہیں پوری کتاب منیر طالبی میں۔ جب یہ دیوبندی بریلوی جب یہ موجود ہی نہیں تھے فرقے، 850 سال پہلے آپ نے پورے فرقوں کے نام لکھ دیے ہیں، تو اب یہ فرقے کہاں سے آ گئی؟ یہ آج کل جو موجود ہے یہ کہاں سے؟ یہ اس لیے بریلی والے کہتے ہیں کہ وہ کتاب ان کی نہیں ہے۔ کس کی کتاب ہے؟ ان سے پوچھا جائے پھر کس کی کتاب ہے؟ کیا تمہارے ابا جی نے جا کے لکھی تھی بغداد شریف میں؟ ان کے مطلب کی باتیں نہیں نا، اس میں ان کے مطلب کی باتیں ہوتی تو کہتے تھے وہ ہماری کتاب ہے، وہ ان کی کتاب ہے، وہ کہتے پھر ان کی کتاب ہے۔ آج کل مطلب کے اوپر زمانہ چل رہا ہے، مطلب کے اوپر لوگ چل رہا ہے کہ مطلب کے مطابق بات ہوگی تو فوراً مان لیں گے۔ جیسے اہل حدیث جو فرقہ ہے وہ اس کے مطلب کے مطابق جو حدیث ہوتی ہیں فوراً مان لیتا ہے، جو مطلب کے مطابق نہیں ہوتی تو کہہ دیتا ہے اس میں روایت ضعیف ہے اور اس میں راوی ضعیف ہے، اس میں یہ ضعیف ہے، اس میں وہ ضعیف ہے، وہ جانے کیا کیا بتانے لگتا ہے اہل حدیث۔ ایسی اور لوگ بھی یہی ہونے لگے۔ ایسے ان سے کہا جائے جب الیاس قاضی نے اپنے بال کو بال مبارک کہہ کے بانٹوایا اور پوری دنیا میں بات مشہور ہے، جب کچھ نہیں گیا انہوں نے، صحیح بات ہے۔ تم نے بھی سنا ہوگا نا اس نے الیاس قاضی نے اپنے بال کو بال مبارک کہہ کے بٹوایا؟ نہیں میں نے یہ نہیں سنا۔ ارے پوری دنیا مشہور ہے، گوگل سے نکال لینا، نکل جائے گا گوگل سے۔ اچھا، خالی الیاس قاضی کا رد لکھ دینا، اوپر لکھ دینا الیاس قاضی کا رد، تو پھر اس کے بارے میں پورے ہندوستان کے بڑے بڑے عالموں کی کیسٹ آ جائیں گی، ویڈیو آ جائیں گی، آڈیو آ جائیں گی۔ بھائی اوپر گوگل میں لکھنا ہے الیاس قاضی کا رد، یہ دعوت اسلامی کا رد، بس یہ لکھ دو سب آ جائے گا۔ پھر بہت ساری ریلیں آ جاتی ہیں، چلا ایک دو عالموں کی نہیں، بہت عالموں کی۔ الیاس قاضی نے اپنے بال کو بال مبارک کہہ کے بٹوایا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بال مبارک سے برابری کی، لبیک افطار کے نعرے لگوائے، اپنا میلاد نامہ پڑھوایا۔ وہ فیضان سنت صفحہ 27 میں لکھا جتنے ان کے اجتماع میں گئے تھے سب کی بخشش ہو گئی، اور جس کو تاجدار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار ہوا اس کی بخشش نہیں ہوئی۔ کتنی بڑی توہین کی ہے، صفحہ 27 میں لکھا ہے۔ ہاں فیضان سنت، ہاں، اور صفحہ 44 میں یہ لکھا ہے، یہی بات صفحہ 44 میں دوسرے ایڈیشن میں کئی بار چھپی ہے۔ اب انہوں نے یہ کتاب میں سے یہ بات نکلوا دی، یعنی کٹوا دی، نئی کتاب میں سے کٹوائی کیوں؟ جب تم نے لکھی تھی تو کٹوائی کیوں؟ اس کا مطلب تم نے مان لیا کہ ہم جھوٹے ہیں، مکار ہیں۔ ہاں بس صحیح ہے، یعنی پھر لکھوائی کیوں تھی تم نے؟ اس کی توبہ کرو، کلمہ پڑھو اس کے اوپر سے، کیا خیال ہے؟ بھائی یہ توبہ کر لیتے ہیں تھوڑی بہت ہلکی پھلکی توبہ، ایسی توبہ تھوڑی چلے گی جب تک کہ مکمل کلمہ نہیں پڑھیں گے، رجوع نہیں کریں گے، اس کے اوپر سے بیان نہیں دیں گے کہ صاحب آج کے بعد ہم سے اب کوئی غلطی نہیں ہوگی، ہم کلمہ پڑھ کے ہم مسلمان ہوتے ہیں، ہم نے بہت بڑی توہین کی ہے کہ اللہ کے رسول کا جس کو دیدار ہو رہا ہے اس کی بخشش نہیں، یہ ہم نے کتاب میں لکھا ہے۔ اسی نے تو کتاب میں لکھا ہے قاضی یہ سب باتیں، جو اس کے اجتماع میں گیا اس کی بخشش، جس کو اللہ کے رسول کا دیدار ہو رہا ہے اس کی بخشش نہیں، کتنی بڑی توہین۔ یہی بات دیوبندی لکھ دیتا تو اس کو کافر بنا دیتے لوگ، یعنی دیوبندی کے ہاتھوں کے پیچھے پڑ جاتے۔ یہ نہیں دیکھ رہے کہ یار ہمارا آدمی کیا لکھ رہا ہے تو ہم کیوں اسے مانے، اس نے ہمارا اپنا پڑھایا تھوڑی چلے گا کہ ہمارا ہے تو کچھ بھی کرے اور دوسرا ہے تو مجھے نہیں چھوڑیں گے۔ صحیح بات ہے۔ ارے اللہ کے رسول شان میں گستاخی کوئی بھی کرے، اپنا ہو پرایا ہو کوئی بھی ہو، پھر اس کو چھوڑنا نہیں ہے، چھوڑنا نہیں ہے، کیا ہے کوئی بھی ہو، کتنے بڑا عالم ہو، قاری ہو، کوئی بھی ہو۔ اب اسے صفحہ 27 میں یہ لکھا، 31 میں یہ لکھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہیں اور یہ بیٹھا ہوا ہے خانہ کعبہ کے اندر، اللہ کے رسول کے سامنے بیٹھا ہوا ہے۔ خواب میں ایک نے دیکھا کہ وہ الیاس سے ملنا چاہتا تھا، تو وہ کسی نے بتایا وہ تو چلے گئے، پاکستان چلے گئے، تو پھر اسے افسوس ہوا تو اللہ کے رسول کا دیدار ہوا، اللہ کے رسول تشریف لائے، اللہ کے رسول نے اس شخص کا ہاتھ پکڑا جو الیاس قاضی سے ملنا چاہتا تھا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس کو لے کر خانہ کعبہ کی طرف گئے، دروازہ کھولا تو اندر یہ بیٹھا ہوا تھا الیاس قاضی۔ اللہ کے رسول نے فرمایا جو بیٹھے ہوئے پگڑی باندھے یہ دعوت اسلامی کا امیر الیاس قادری ہیں۔ اچھا، اللہ کے رسول کے سامنے بیٹھا ہوا ہے الیاس قاضی، اور لکھنے والا کتاب بھی یہی ہے، الیاس قاضی لکھنے والا ہے یہ سب باتیں، خود لکھا انہوں نے اپنی کتاب میں، خود ہی نے لکھی ہے۔ اب یہ سب باتیں کوٹا والے کیوں ہضم کر رہے ہیں، جے پور والے کیوں ہضم کر رہے ہیں؟ اس لیے کہ ان کو پیسہ دے رہا، 50-50 ہزار روپے تنخواہ دے رہا ہے، تو یعنی پیسے میں بک گئے، ایمان تم نے ایمان کی پرواہ نہیں کر رہا۔ اب یہ کائے کو پھر اپنے آپ کو عاشق رسول کہہ رہا ہوں، کائے کو پھر دیوبندیوں کی ٹانگیں کھینچتے پھرتے ہو؟ جب دیوبندیوں کی کھینچو تو اس کی بھی کھینچو پکڑ کے،
जी जी। एक और दूसरी जमात बना लो, तीसरी जमात बना लो, चौथी बना लो। जैसे बम्बई से सुन्नी दावत इस्लामी बन गई, इसी की मुखालिफत में बम्बई से एक जमात और बनी है, सुन्नी दावत इस्लामी। जी। ये पाकिस्तान वाली की मुखालिफत में सन 1990 में ही बन गई थी। मुफस्सिर आज़म हिंद, सरताज अच्छा। बम्बई, सरताज उलमा हजरत मौलाना कारी ज़हीरुद्दीन खान साहब रहमतुल्लाह अलैह ने बना दी थी 1990 में दूसरी जमात, जिसका नाम है सुन्नी दावत इस्लामी। अच्छा। और एक और अहमदाबाद से बन गई है। वो कभी अहमदाबाद में कुछ लोग हों तुम्हारे मिलने वाले तो उनसे पूछना कि साहब अहमदाबाद में एक जमात और बनी है, सुना है, उसका नाम है सोसाइटी दावत इस्लामी। सोसाइटी दावत तो इस्लामी। हम तो ये कह रहे हैं मुरादाबाद के आलिम, रामपुर के आलिम, बम्बई के आलिम, बरेली के आलिम, ये आलिम मिलके एक और जमात बना ले, नूरी दावत इस्लामी बना ले, या कोई सुन्नी जमात तबलीगी जमात बना ले, मगर इसके साथ तो न दें जिसने ऐसी ऐसी हरकतें की। हम तो कह रहे हैं दूसरी जमात बना के काम करो, जैसा ये कर रहा है वैसे ही करो। काम को मना नहीं कर रहा, लेकिन इससे हट जाओ, बस इस जमात के अमीर से हट जाओ। ये तौबा नहीं करेगा, न कलमा पड़ेगा कभी। इलियास काजी न कभी कलमा पड़ेगा, न तौबा करेगा। अब एक और बात बताऊं मैं आपको, अगर मैं आपके पास आऊं वहां पर, और वहां पर आने के बाद आपकी तबीयत खराब हो रही है, आप बिस्तर पे लेटे हो, अब आप कहोगे बैठो, मैं कहूँ बैठ नहीं रहा, भी एक खुशखबरी सुनो कि आप क्या कि मैं अजमेर शरीफ होता हुआ आया हूँ। तो मैं सो गया था रात में, तो मुझे हजरत ख्वाजा साहब ने कहा कि जब वहां जाओ तो मुर्शिद को मेरा सलाम बोल देना। तो इतना सुनते ही तुम्हारे बदन में जान आ जाएगी कि नहीं आ जाएगी? जान आ जाएगी सर, अब ये सही बात है, जान आ जाएगी। एकदम खड़े होके बोलेंगे क्या? हाँ, खड़े होके सलाम का जवाब दोगे। अब सुनो, यही बात को मैं मिसाल देकर इसलिए बता रहा था कि ये वीडियो अभी भी मौजूद है, गूगल से निकल जाएगी तो मैं तुम्हें भेज दूंगा वाली वीडियो। इलियास काजी के सामने एक आदमी आके पूछ रहा है कि हजरत वादा खिलाफी के बारे में क्या है। अब ये जवाब देता है वादा खिलाफी के बारे में, फिर कहता है कि वादा खिलाफी नहीं करना चाहिए, ये है वो है फलाना है ढिमाका है, मतलब जवाब दिया इसने। उसके बाद वो कहता है ये सब प्लानिंग है, प्लानिंग देखो, पूरी पूरी प्लानिंग है। वो लड़का कहता है, उसकी उम्र ज्यादा नहीं है, वो कहता है हजरत मैं मदीने शरीफ में गया था तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपको सलाम भेजा था कि इलियास काजी को मेरा सलाम पहुंचा देना। तो यानी मुझसे वादा खिलाफी हो गई, वादा खिलाफी होगी इस मामले में, जिसे अल्लाह के रसूल हुक्म फरमाया सलाम पहुंचा देना, क्या वो भूल सकता है? वो सारे काम भूल जाएगा, लेकिन अल्लाह के रसूल के फरमान को थोड़ी भूलेगा साहब मुसलमान, कभी नहीं भूलेगा, कभी नहीं भूलेगा। तो वो यही मतलब वो यही कह रहा था, यानी भूल गया मैं, वादा खिलाफी हो गई, यानी मुझसे वादा खिलाफी हो गई कि अल्लाह के रसूल ने आपको सलाम भेजा है कि इलियास काजी को सलाम मेरा सलाम पहुंचा देना। तो वो वीडियो है, तुम भी देख लेना, कभी मुझे मिलेगी तो भेज दूंगा। तो ये कुर्सी पे बैठे बैठे जवाब दे रहा है अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह, कुर्सी पे बैठा बैठा, कुर्सी से हिला तक नहीं है कुर्सी। बताओ, अब बताओ, जैसे ताजदार मदीना सलाम भेजे तो वो तो उसकी तो समझ लो कुर्सी के मारे झूम जाएगा क्या है, वो तो खड़ा हो जाएगा, बेकाबू हो जाएगा साहब, उसके ऊपर तो हालत तारी हो जाएगी, कैफियत तारी हो जाएगी। और ऐसा हुआ है जब टर्की का जो बादशाह था ना, टर्की का आखिरी बादशाह, अब्दुल हमीद नाम था गालिबन उसका, या जो भी नाम था, तो जब उसके सामने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान पेश किया किसी ने, या तो सलाम पेश किया या ये बताया कि तुम दुरूद शरीफ पढ़ते थे, वो दुरूद शरीफ तुमने आज रात नहीं पढ़ा, तो इतने में ही वो बादशाह बताया गया, बादशाह जो है कि तख्त से नीचे गिर पड़ा था, तख्त छोड़ दिया था, नीचे गिर पड़ा था, और बार बार पूछता था कि अल्लाह के रसूल ने क्या फरमाया है, अल्लाह के रसूल ने क्या फरमाया है। सही बात है, यानी नीचे गिर गया था, तख्त से नीचे आ गया था इतना सुनते। और ये इलियास काजी तो बैठा हुआ है और सलाम का जवाब दे रहा है बैठ करके। बताओ कितनी बड़ी बड़ी तौहीन कर रहा है। अगर जरा सी तौहीन कोई देवबंदी कर दे तो काफिर बना देते हैं। सही बात है, एकदम बोल रहे हैं। कितने मीठे मीठे रसूल कहलवाया लोगों से, अल्लाह के रसूल को मीठे मीठे रसूल कहलवाया, मुसलमानों को भी मीठे मीठे कहलवाया, अल्लाह के रसूल को भी मीठे मीठे कहलवाया, यानी अल्लाह के रसूल को भी मीठे मीठे कहलवा रहा है, मुसलमानों को भी मीठे मीठे कहलवा रहा है, यानी बराबर कर दिया। और मीठे मीठे रसूल कहना तो बहुत अजीब सा मालूम होता है, बहुत भद्दा मालूम होता है। आज तक किसी भी आलिम ने अल्लाह के रसूल को मीठे मीठे रसूल नहीं कहा,
یہی کہا تاجدار مدینہ سرکار مدینہ امام الانبیاء سید الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم. اس طرح سے ہی مسلمانوں نے عالموں نے اللہ کے نام سے صحیح بات. میٹھے میٹھے کہنا ایک بہت عجیب معلوم ہوتا ہے. جیسے الیاس قاضی کو یہ لوگ دعوت اسلامی والے میٹھا میٹھا الیاس نہیں کہتے کبھی بھی. اس کو نہیں کہتے یہ لوگ. اس کو کہیں دعوت اسلامی والے بار بار کہیں میرا میٹھا میٹھا الیاس، میرا میٹھا میٹھا عطار، میرا میٹھا میٹھا حبیب، میرا میٹھا میٹھا سمر عطاری، اس کو کہیں. اور ساتھ میں یہ بھی کہیں میری میٹھی میٹھی الیاس کی بیوی، میری میٹھی میٹھی الیاس کی بیٹی، میری میٹھی میٹھی الیاس کی پوتی. اس کو بھی کہیں، اس کی بیوی کو بھی کہیں، اس کی بیٹی کو بھی کہیں، اس کی پوتی کو بھی کہیں. ہاں یوں کہیں میری میٹھی میٹھی الیاس کی پوتی، میری میٹھی میٹھی الیاس کی بیٹی، میری میٹھی میٹھی الیاس کی بیوی ہے، میری میٹھی میٹھی الیاس کی اماں. اس کی اماں کو بھی کہیں، اس کی بیٹی کو بھی کہیں، اس کی بیوی کو بھی کہیں، اس کی بہو کو بھی کہیں میری میٹھی میٹھی الیاس کی بہو. ہے کہ نہیں صاحب؟ ان کو نہیں کہہ رہے. اور اللہ کے رسول کو میٹھے میٹھے رسول کہہ رہے ہیں دعوت اسلامی والے. اور کوٹا والے جے پور والے برداشت کر رہے ہیں. پیسہ دیتا زکات کے ان کو ایک ایک آدمی کو 50,000 روپے جب دے گا تو آدمی کا منہ بند ہو گیا کہ نہیں ہوا؟ ہوا کہ نہیں ہوتا؟ ہر آدمی پیسے کا بھوکا ہے، پیسہ دے دو. پھر وہ گستاخیاں بھی برداشت کرتا ہے، کفر بھی برداشت کرتا ہے. ارے پھر کہا کو دیوبندی بریلوی کا جھگڑا کیوں لگا رکھا ہے؟ جب تجھے گستاخیاں برداشت کرنا تو کیوں دیوبندیوں کی باتیں کرتا بال بات؟ جب تو دیوبندیوں کی تو برائیاں دیکھ رہا ہے، ان کی گستاخیاں دیکھ رہا ہے، تجھے ایسی گستاخیاں کیوں نظر نہیں آتی؟ اور دیوبندی عالموں نے جو کچھ غلطیاں کی ہیں تھوڑی وہ سب سے ہوئی ہیں، بڑے بڑے عالموں سے ہوئی ہیں، ہر طبقے کے عالموں سے ہوئی ہیں، اہل حدیث کے عالموں سے، دیوبند کے، بریلی کے. لیکن اب ہمیں ان غلطیوں کو بتانے سے فائدہ کیا ہے؟ امت کو کیوں بتا رہا ہوں ان غلطیوں کو؟ کیا خیال ہے؟ ارے بھائی کام کی باتیں بتاؤ نا. ان باتوں کو بتانے سے کیا فائدہ کہ صاحب وہ اس نے ایسا لکھا تھا، اس نے وہ دیوبند والوں کی کتابیں کوئی بھی دیوبندی نہیں پڑھتا دنیا میں. نہ تو صراط مستقیم کوئی پڑھ کے بتاتا، نہ تقویۃ ایمان، نہ فتاوی رشیدیہ کہیں بھی نہیں پڑھی جاتی مسجد میں. ہم نے آج تک نہیں دیکھا نہ سنا کہ فلاں جگہ حفظ الایمان پڑھی جاتی ہے، تقویۃ ایمان پڑھی جاتی ہے، صراط مستقیم پڑھی جاتی ہے. کہیں بھی نہیں پڑھتے وہ لوگ کہ صاحب صراط مستقیم ایسا لکھا ہے، خیال آ جائے تو. ارے بھائی وہ عام مسلمان جانتے ہی نہیں ہیں ان باتوں کو. کچھ خاص لوگ جانتے ہیں، کچھ خاص لوگ مانتے بھی ہیں. تو کچھ خاص لوگوں کے ماننے سے پوری دنیا پہ آپ فتویٰ نہیں کر سکتے. جیسے اگر کروڑ میں سے 10-20 لوگ ایسے ہوں جو اس بات کو مان رہے ہوں صراط مستقیم میں جو لکھا ہے وہ صحیح ہے، تو ان 10-20 کو چھوڑ دو. آپ جو ایسا کہہ رہا اس کے پیچھے نماز مت پڑھو، اس سے تعلقات ختم کر لو. کیا خیال ہے صاحب؟ صحیح بات ہے. یہ تو سب طریقے کے لوگ ہیں، کوئی کچھ اب ہر ایک سے تو تم نے پوچھا نہیں ہے صراط مستقیم میں ایسا لکھا ہے، تقویۃ ایمان میں ایسا لکھا ہے. تم تو اگر لکھا دیے تو پوچھنے کی کیا ضرورت آ رہی ہے کس نے کیا لکھا؟ دنیا میں ایک سے ہزاروں عالموں نے کیا کیا لکھ رکھا ہے. بہت سے عالموں کی غلطیاں ایک دو کی تھوڑی ہیں. یہ آج کے عالموں کی تھوڑی دیوبندی بھائی، یہ تو 500 ہزار سال پہلے کے عالموں نے غلطیاں کی ہیں. تو کیا یہی بتاتے رہو صاحب انہوں نے ایسا لکھا، انہوں نے ایسا لکھا ہے؟ صحیح بات ہے. غلطیوں کو پریشان نہیں. پھر تو ان عالموں سے کہا جائے کہ صاحب ایسی تقریر تو ہم بھی کر سکتے ہیں جو تم کہہ رہے ہو کہ انہوں نے کتاب میں ایسا لکھا، انہوں نے ایسا لکھا. کہ ایسی تقریر کریں تو ہم بھی تم سے زیادہ بڑی تقریر کر سکتے ہیں، 4 گھنٹے کی 5 گھنٹے کی. وہ یہ کہ اگر ایسی باتیں ہم بتانے جائیں کہ ہمارے گاؤں کی ہم باتیں بتائیں کہ یہ لڑکی اس کے ساتھ گئی تھی، اس کی ماں اس کے ساتھ میں تھی، اس کا باپ ایسا تھا، اس کا بھائی ایسا تھا، تو پھر تو صاحب ہم بھی اپنے گاؤں کے بتانے لگ جائیں تو پھر تو شادی ہونا ہی مشکل ہو جائے گی لڑکیوں کی. صاحب جی وہ صحیح بات. ایب چھپانا چاہیے کہ صاحب ایک بتائیں صاحب، ایسے ایب ہم بھی بتائیں صاحب، پھر تو دنیا میں پھر تو جینا ہی مشکل ہو جائے گا. یہ تو ہے کہ نہیں. یہ بتاؤ صاحب آپ غیر مسلموں کی کچوڑی پکوڑی کو جائز بتاتے ہو، جن کے بارے میں دنیا میں مشہور ہے کہ یہ کیسے رہتے ہیں، یہ پاکی لینا نہیں جانتے، طہارت کو جانتے نہیں ہیں، ڈیلا لیتے نہیں ہیں، کھڑے کھڑے پیشاب کرتے ہیں. تم بھی جانتے ہو کہ کھڑے کھڑے پیشاب کرتے ہیں، تم بھی جانتے ہو یہ ڈیلا نہیں لیتے، تم بھی جانتے ہو یہ کھڑے کھڑے موتتے ہیں، ان کے کپڑوں پہ پیشاب آتا ہے. لیکن تمہاری نظر میں ان کی کچوڑی جائز ہے، ان کی پکوڑی جائز ہے، ان کی برفی جائز ہے، اور ایک دیوبند والے کو ایک دم تم کافر کہتے ہو کہ ان کا ذبیحہ جائز نہیں ہے. یعنی جسے تم بھی دیکھ رہے ہو، جسے کوئی جھٹلا نہیں سکتا کہ ہاں غیر مسلم لوگ کھڑے کھڑے پیشاب کرتے ہیں، کپڑوں پر احتیاط نہیں ہے، اور بھی وہ کتے کا جھوٹا 7 بار دھوتے نہیں ہیں، 2-3 بار دھویں گے ختم. ہمارے یہاں تو 7 بار دھونے کا حکم ہے کہ نہیں؟ ان کے برتنوں میں کھانا پکائیں، جو کتا جھوٹا کر جائے تو وہ 7 بار نہ دھو، تم کہہ دو کہ وہ دیکھا نہیں ہے تو پاک ہے.
और देवबंद वाला जो कुरान को ही मान रहा है, नमाज को ही पढ़ रहा है, हदीस भी पढ़ रहा है और दुरूद शरीफ भी पढ़ता है, बस खड़े होकर सलाम पढ़ने को मना करता है। सलाम पढ़ने को मना नहीं करता, वो खड़े होकर पढ़ने को मना करता है बस। अच्छा, अगर सलाम पढ़ने को मना करेगा तो काफिर हो जाएगा, मुतलक सलाम को मना करेगा। लेकिन उसका इनकार सलाम से नहीं है, तरीके से इनकार है कि इस तरीके से खड़े होकर हम नहीं पढ़ते बस। हाँ, खड़े होकर नहीं पढ़ते हो, वो तरीके के इनकार से काफिर थोड़ी हो जाएगा, वो तरीके का इनकार कर रहा है। ये थोड़ी कह रहा है कि सलाम मत पढ़ो, वो मतलब ये कि भाई इस तरीके से तुम पढ़ लो, हम नहीं पढ़ेंगे फजर बाद, ये साबित नहीं है, साहबा से साबित नहीं। सही बात है, साहबा से साबित थोड़ी है, न ताबीन से साबित है, न गरीब नवाज से साबित है, न गौसे पाक से साबित है। ये अभी 50-60 साल पहले सब हुआ है शुरू। पहले जमाने में सिर्फ मीलाद शरीफ में सलाम पढ़ा जाता था खड़े होकर। मीलाद शरीफ में आज भी देवबंद वालों में इलाके ऐसे हैं, देवबंद वालों में ही पढ़ा जाता है। जैसे टोक इलाका देवबंद का है, सिरोंज है, हमारा सिरोंज है, जिला विदिशा में और भी जगह हैं, तो टोक में तो पूरे टोक में पढ़ा जाता है, खड़े होकर सलाम पढ़ते हैं, लेकिन सिर्फ मीलाद शरीफ में पढ़ते हैं। अच्छा, नमाज नहीं पढ़ते हैं लोग। हाँ, वो अगर वैसे फजर बाद पढ़ देंगे वहाँ तो झगड़ा हो जाएगा टोक में। लेकिन ये इन लोगों ने मामूल बना लिया देवबंद वालों को चढ़ाने के लिए कि हम खड़े होकर सलाम पढ़ेंगे तो ये लोग भाग, ये तो तुम चढ़ाने के लिए पढ़ रहा हो है। अच्छा, अगर दिल से सलाम पढ़ना है तो रात दिन पढ़ो, कौन मना कर रहा है, रात दिन पढ़ो ना। ये थोड़ी 5 मिनट पढ़ो फिर उसके बाद चले जाओ तुम अपने अपने घर है। सही बात। दूसरी बात यह कि सलाम को आम करने से सलाम की अजमत खत्म हो चुकी है। अच्छा, पहले जब मीलाद शरीफ में लोग सलाम पढ़ते थे ना, देवबंद वाले भी पढ़ते हैं बहुत सी जगह, ऐसी बात नहीं है, सब देवबंदी तो नहीं पढ़ते, लेकिन देवबंद वालों में एक तबका है 10%, 5%, 10% समझ लोग पढ़ते हैं, तो वो मीलाद शरीफ में पढ़ते हैं। देवबंद वालों में सब नहीं पढ़ते, लेकिन मीलाद शरीफ में जो तबका है वो पढ़ता है। तो अब मैं आपको बताऊं कि जब मीलाद शरीफ में टॉक में सलाम पढ़ते हैं तो सब खड़े हो जाएंगे, 100 आदमी होंगे तो 100, 200 होंगे तो 200 के 200। अब इसको जब बरेलवी हजरात ने आम किया सलाम पढ़ने को फजर बाद आम किया, तो फिर अब आप देख लो जिस जगह पूरे इलाके में देवबंद वाला नहीं होगा, जैसे उदयपुर है, पाली है, अब जहाँ देवबंदी नहीं होगा, जमाती नहीं होगा, तो अब वहाँ मस्जिद में जाओ जब सलाम होता है तो 100 आदमी अगर नमाज पढ़ने आ रहे हैं तो उसमें 10 पढ़ने वाले रुकेंगे या 20 रुकेंगे, बाकी 80 भाग जाते हैं सलाम पढ़ने से। सही बात है, 10-20 होगा। तो भागने वाले देवबंदी थोड़ी है, वो भागने वाले भी तो सुन्नी बरेलवी है। ये तो है। तो तुमने सलाम को इतना आम कर दिया कि आज तुम्हारी जमात के लोग सलाम नहीं पढ़ रहे, या तो फिर सबको रोको, कह दो कि भाई जो सलाम नहीं पढ़ेगा उसको देवबंदी बता दिया जाएगा, भाभी बता। जितने भी मस्जिद में आ रहे हैं सबको पढ़ना चाहिए, नमाज पढ़ के निकल जाते हैं पहले। अब बता सलाम की अहमियत खत्म कर रही करी। हाँ, ये होता है कि जुमे में कह देते कि जुमे के बाद सब लोग सलाम पढ़ेंगे, तो फिर जुमे में कोई भी नहीं निकलता, सब लोग पढ़ के जाते। जुमे में तो सब पढ़ के ही जाते, फिर लोग जैसे आम नहीं होता ना, जुमे में ही लोग पढ़ते तो सब पढ़ के जाते थे। अब इतना आम कर दिया है कि फिर आम आदमी भी नहीं पढ़ता है, और 20 लोग रुकते हैं, 100 आते हैं तो 20 रुकते हैं, बाकी चले जाते हैं। तो मैं ये बताना चाहता हूँ आपको 2-3 मिनट 5 मिनट और, इन चक्करों में न पड़ा जाए। देवबंदी बरेलवी अहले हदीस हमारे ऊपर आज गैरों की नजर है, वो हमें मारेगा तो देवबंदी समझ के नहीं मारेगा, बरेलवी समझ के नहीं मारेगा, अहले हदीस समझ के नहीं मारेगा, मौदूदी जमाती समझ, वो हमें मुसलमान समझ के मारेगा। आप क्या किसी भी जमात से हो, हमें मारेगा तो मुसलमान समझ के, क्या ख्याल है? वो जमात नहीं पूछेगा, वो धर्म पूछेगा। तो दूसरी बात यह है कि जब आप ट्रेन में सफर करोगे तो आप टोपियां तलाश करोगे, दाढ़ियां तलाश करोगे, मुसलमान तलाश करोगे डिब्बों में। अब डिब्बे में आपके डिब्बे में अगर आप जिसका रिलेशन आपके डिब्बे में है, अब वो क्या है, देवबंदी हो या अहले हदीस हो या बरेलवी हो या कादियानी हो या शिया हो, लेकिन बनाम मुसलमान देखने के बाद या टोपी कुर्ता देखने के बाद आपके दिल में हिम्मत आ जाएगी कि नहीं? क्या है वो किसी भी जमात का हो, लेकिन एक ये देखेगा यार इस डिब्बे में मुसलमान चढ़ गया, वो कोई भी जमात का चढ़, वो जो उसको मुसलमान नहीं मानता वो भी उसको देख करके खुश होगा, और ये उसके दिल में भी हिम्मत हो जाएगी उसको मुसलमान नहीं मानता। जब मुसलमान का साथ में मतलब जबान से तो मुसलमान नहीं मान रहा, लेकिन जब वो चढ़ेगा वही आदमी डिब्बे में तो उसे हिम्मत हो जाएगी, यार इतने आदमी हमारे भाई इसमें मुसलमान बैठे हुए हैं। तू डिब्बे के बाहर तो मुसलमान नहीं मान रहा था, डिब्बे के अंदर उसको मुसलमान मानने लगा है? ये तो है। इसका मतलब ये है कि ये जबानी लड़ाई है, दिल मुसलमान मानता है, जबान काफिर कहती है। सही बात है। दिल तो मुसलमान ही मानता है, दिल तो मुसलमान मानता है।
اس لیے کہ علامہ اقبال نے کہا ہے کہ زبان سے گر کہہ بھی دیا لا الہ تو کیا حاصل، دل و جگر جو مسلمان نہیں تو کچھ بھی نہیں۔ دل کافر جب ہی مانتا ہے کسی کو جب وہ واقعی گستاخ رسول ہو، تو اس کو دل بھی کافر مانتا ہے۔ جیسے وسیم رضوی کو دل بھی کافر مانتا ہے، زبان بھی کافر کہتی ہے، دل بھی کافر۔ سلمان رشدی کو دل بھی کافر مانتا ہے، مانتا ہے کہ نہیں مانتا؟ مانتا ہے، صحیح بات۔ ابھی سلمان رشدی مر جائے، وسیم رضوی مر جائے تو کسی کو غم نہیں ہوگا، اور ایک دیوبندی مر جائے یا بریلوی مر جائے یا اہل حدیث بھی مر جائے یا مبلغ ہو جائے تو اس کا غم پھر ہندوستان میں مسلمانوں کو ہوگا۔ ہاں، مرنے والا اگر گستاخ رسول ہوتا اور گستاخی کر کے مرتا تو کسی کو بھی غم نہیں ہوگا۔ یہ بلا وجہ یہ باتوں میں گستاخ بتانا، بدگمانیاں پیدا کرنا، رفتی کرنا، بات کی بتنگڑ بنا بنا کے قوم کے اندر لڑائی جھگڑے پیدا کرانا۔ ارے آج تمہارا آدمی اگر الیکشن میں کھڑا ہو جائے، ایسے رامپور سے حضرت مولانا محب اللہ ندوی صاحب کھڑے رامپور سے، اب ان کو دیوبندیوں نے بھی ووٹ دیا، اہل حدیث نے بھی ووٹ دیا، شیعوں نے بھی ووٹ دیا، بریلویوں نے بھی ووٹ دیا، فتاوی رضیہ کے حساب سے تو جتنے بریلویوں نے ان کو ووٹ دیا مسلمان سمجھ کے، وہ تمام کے تمام اسلام سے خارج ہو جائیں گے، نکاح ٹوٹ جائے گا، بیٹ ٹوٹ جائے گی۔ جتنے بھی رامپور کے لوگوں نے ان کو، جو بریلوی حضرات ہیں جنہوں نے ان کو مسلمان سمجھ کے ووٹ دیا حضرت مولانا محب اللہ ندوی صاحب کو، ووٹ دیا تو مسلمان سمجھ کے ہی، ایسی بات نہیں ہے، دیا مسلمان سمجھ کے ہی۔ تو جب ایک طرف تم ندوی کو دیوبندی کو مسلمان نہیں مانتے، جب ووٹ دیا تو مسلمان سمجھ کے دیا ووٹ۔ اگر ان سے پوچھا جائے کیا سمجھ کے دیا ووٹ، تو ویسے ہی دے دیا، ویسے ہی دینا تھا تو غیر مسلم کو دیتے، ارے ویسے ہی دینا تھا تو غیر مسلم کو دیتے، ان کو ہی کیوں دیا تم نے؟ اس کا مطلب تمہارا دل مسلمان ماننا تھا، اسی لیے تو ووٹ دیا۔ کیا خیال ہے؟ یہ کہنا میاں زبانی جمع خرچی کی لڑائی ہے۔ جب تم آبادی بتاتے ہو تو 30 کروڑ بتاتے ہو، تو پھر کائے کو مسلمان مانتے ہو 30 کروڑ؟ جاؤ وہاں جا کے کہہ دو پردھان منتری، پھر 30 کروڑ کیوں مان رہا ہو؟ سبھی جماعت کے لوگ 30 کروڑ مانتے ہیں، دیوبندی بھی، بریلوی بھی، اہل حدیث بھی موجود ہے کہ نہیں نا؟ جیسے علامہ اقبال کے 2-4 شعر سنو، پھر اس کے بعد میں ختم کرتا ہوں۔ علامہ اقبال کہتے ہیں ان کی سوچ بہت گہری تھی۔ یوں ہاتھ نہیں آتا وہ گوہر یک دانا، یک رنگی و آزادی، اے ہمت مردانہ، یا سنجر طول کا آئی جہانگیری، یا سنجر طول کا آئین جہانگیری، یا مرد قلندر کے اندازے ملوکانہ۔ اور حضرت علامہ اقبال کہتے ہیں رحمت اللہ، یا حیرت فارابی، یا تاب و تب رومی، یا حیرت فارابی، یا تاب و تب رومی، یا فکر حکیمانہ، یا فکر حکیمانہ، یا جذب کلیمانہ، یا فکر حکیمانہ، یا جذب کلیمانہ، یا شرع مسلمانی، یا دیر کی دربانی، یا شرع مسلمانی، یا دیر کی دربانی، یا نعرہ مستانہ، کعبہ ہو کے بت خانہ، یا نعرہ مستانہ، کعبہ ہو کے بت خانہ۔ اب میں تمہیں ایک نعت شریف کے سنا دیتا ہوں، پھر اس کے بعد ختم کرتا ہوں۔ ہمیں ان چکروں میں نہیں پڑھ کر ہمیں گہری سوچ رکھنا چاہیے، انقلابی اور انٹرنیشنل سوچ کے مالک بننا چاہیے۔ ہم صرف انڈیا کو نہ دیکھیں، ہمیں دنیا پر نظر رکھنا چاہیے۔ مومن کی یہ شان کے گم ہے اس میں آفاق، کافر کی پہچان کی آفاق میں گم ہے، مومن کی شان کے گم ہے اس میں آفاق۔
यानी पूरी दुनिया का चक्कर तसव्वुरात, आलम तसव्वुरात ने मुसलमान को पूरी दुनिया के चक्कर लगाना चाहिए कि अमेरिका में मुसलमानों के साथ क्या हो रहा है, अफ्रीका में क्या हो रहा है, इजराइल में देख लो क्या हो रहा है, फिलिस्तीन में क्या हो रहा है, और हम यहाँ सुन्नी वहाबी कर रहे हैं, वहाँ पर देखो मुसलमान कितने बेचारे मर चुके हैं फिलिस्तीन के अंदर है। अब फिलिस्तीन के मुसलमानों का क्यों कम हो रहा है? इन लोगों को, देवबंदियों को, बरेलियों को, अहले हदीस को अपने अपनी जमात के हिसाब से कम करो। आप काहे को मुसलमान मान रहे हो फिलिस्तीन के लोगों को, है क्या नहीं? अब सभी मुसलमान मान रहे हैं। हिंदुस्तान में जितनी पार्टियां, शिया हो, देवबंदी हो, बरेलवी हो, अहले हदीस हो, मुसलमान जितने भी हैं सबके सब मुसलमान मान रहे हैं। क्या उनसे जाके पूछो तुम फतावा हुसैन अल-हरमैन को मानते हो, देवबंदियों को क्या मानते हो, फतावा हुसैन अल-हरमैन को क्या मानते हो, इमाम हरम को क्या मानते हो, थानवी साहब को क्या मानते हो, नानकवी साहब को क्या मानते हो? फिलिस्तीन वालों से कोई जाके पूछ रहा है? बताओ। अरे ऐसे अगर मुसलमान माना जाएगा और इस तरह से पूछ पूछ के इंक्वायरी की जाएंगी तो फिर तो जीना ही मुश्किल हो जाएगा साहब दुनिया में, है? मैं आपको बताऊं कि जब भी ट्रेन में आप सफर करोगे, कहीं भी सफर करोगे बस में, तो आपका ख्याल यही रहेगा यार कोई मुसलमान बैठ जाए बस में, बस। अब वो कोई भी हो, किसी भी फिरके का मुसलमान हो, जैसी गाड़ी में बस में चढ़ेगा, जैसे 4 चढ़ गए, अब मान लो 50 दूसरे बैठे थे, अब उसमें अब घबराहट हो रही है यार अपना एक भी नहीं है, अब इतने में 5 आ गए। अब वो 5 किसी भी फिरके के हों, देवबंदी, बरेलवी, अहले हदीस, चाहे अहले हदीस हो, शिया हो, तो फिर तबीयत खुश हो जाएगी, हिम्मत हो जाएगी यार 5 लोग अपने वाले आ गए। तो ये बना अरे भाई दिल के हालात अल्लाह जानता है। ऐसे थोड़ी कि तुम बिला वजह किसी को काफिर बना दो, गुस्ताख रसूल बना दो। अल्लाह के रसूल फरमाते जिसने किसी को काफिर कहा, अगर वो काफिर नहीं है तो कौल उसकी तरफ पलट जाएगा, यानी कहने वाला काफिर हो जाएगा। सही बात। यानी काफिर कहने से पहले पहले सोचना पड़ेगा कि ये काफिर है नहीं। और मैं एक बात बताऊं, जो काफिर होगा ना तो उसे बताने की जरूरत नहीं है, पब्लिक खुद जूते मारना शुरू कर देती है जो ऐसा मरदूद है। सही बात है। अगर कोई ऐसा हो जाता है तो पब्लिक खुद उसके जूते मार देगी, बताने की जरूरत नहीं कि काफिर हो गया। अगर कोई गलत बकेगा, ऐसी बातें बकेगा तो पब्लिक खुद ही उसको नहीं छोड़ेगी। क्या ख्याल है? खुद ही नहीं छोड़ती है। सही बात है, यही होता है। कोटा में एक मर्द कलंदर ने एक गैर मुस्लिम को, जो इसने हिमायत की थी कमलेश तिवारी की, कोटा में जब एहतजाज हुआ था, राजस्थान की बात है, नाम है उसका समीउल्लाह, उसने अदालत में घुस के मार दिया था फेवर करने वाले को। कोटा की बात, वो कोटा के 50 किलोमीटर दूर अंता है, वहाँ पर निपुण शर्मा की हिमायत करने वाले को घर में घुस के मारा है हुसैनी मुजाहिदों ने, अंता के हुसैनी लोगों ने, कोटा के अंदर नहीं, अंता के अंदर। अच्छा, तो मैं कह रहा हूँ कि ये हमें इन गलत फहमियों से दूर रहना चाहिए, समझ गए? अब मैं 2-4 शेर सुना देता हूँ नाज शरीफ के। हज़रत सैयद हसनैन मियां साहब नज़मी मारहरवी रहमतुल्लाह अलैह का शेर। अल्फाज़ नहीं मिलते सरकार को क्या कहिए, अल्फाज, यानी ये सैयद हसनैन मियां साहब नज़मी रहमतुल्लाह अलैह मारहर शरीफ के हैं। बहुत बड़े आलिम भी थे, पीर भी थे। उनके बेटे भी मौजूद हैं, सुल्तानुल मुजाहिदीन, इमाम अहले सुन्नत, ताजदार अहले सुन्नत हज़रत सैयद सत्तेन हैदर मियां साहब अभी मौजूद हैं, अभी मारहर शरीफ में हैं। उनके वालिद साहब का इसमें नाज शरीफ सुना रहा हूँ। अल्फाज नहीं मिलते सरकार को क्या कहिए, अल्फाज नहीं मिलते सरकार को क्या कहिए, जिब्रील सलामी दे, जिब्रील सलामी दे, दरबार को क्या कहिए, जिब्रील सलामी दे, दरबार को क्या कहिए। और फिर कहते हैं बस एक पलक झपकी थी
معراج ہوئی پوری، بس ایک پلک جب کی تھی، معراج ہوئی پوری، معراج ہوئی پوری، اس صاحب رفعت کی، اس صاحب رفعت کی رفتار کیا کہیے، اس صاحب رفعت کی رفتار کیا کہیے۔ حضرت سیدنا میاں رحمۃ اللہ کہتے ہیں اخلاق محمد کی شان ہی نرالی ہے، اخلاق محمد کی شان ہی شان ہی نرالی ہے، دشمن بھی پڑھے کلمہ، دشمن بھی پڑھے کلمہ، کردار کا کیا کہیے، دشمن بھی پڑھے کلمہ، کردار کا کیا کہیے۔ اور کہتے ہیں صاحب حضرت سید حسن میاں صاحب ندوی رحمۃ اللہ علیہ، آج کل جو گستاخیوں کا سلسلہ چل رہا ہے، صحابہ کرام کی شان میں گستاخیاں کر دیتے ہیں بہت سے لوگ، تو اس لیے میں شعر زیادہ پڑھ کے سناتا ہوں، یہ جو ابھی پڑھنے جا رہا ہوں۔ ایک ایک صحابی پر فردوس بھی نظر ہے، ایک ایک صحابی پر فردوس بھی نظر ہے، ایک ایک صحابی پر فردوس بھی نظر ہے، صدیق عمر عثمان، صدیق عمر عثمان، کرار کا کیا کہیے، صدیق عمر عثمان، کرار کا کیا کہیے۔ اور حضرت ابوبکر صدیق کی شان میں شعر ہے، وہ غار کے جس نے ایک تاریخ بنائی ہے، وہ غار کے جس نے ایک تاریخ بنائی ہے، ایک تاریخ بنائی ہے، اس غار کا کیا کہیے، اسی یار کا کیا کہیے، اس غار کا کیا کہیے، اسی یار کا کیا کہیے۔ آخری شعر میں اپنے وہ کہتے ہیں نظمی تیری، نظمی ان کا تخلص تھا، نظمی تیری نعتوں کا انداز ہی نرالا ہے، نظمی تیری نعتوں کا انداز ہی نرالا ہے، مضمون انوکھا ہے، مضمون انوکھا ہے، اشعار کو کیا کہیے، الفاظ نہیں ملتے، سرکار کو کیا کہیے۔ ان کے مرید وہاں بہت ہیں، بستی ہے، بستی چتوڑ گڑھ میں ان کے مرید ہیں،
उन लोगों को चाहिए कि उनके बेटे मौजूद है, सुल्तानुल मुजाहिदीन हजरत मौलाना सैयद सिद्दीन हैदर मियां साहब से सब मुरीद हो जाए, पूरे चित्तौड़ उदयपुर के लोग। ये हजरत पीर निजाम मियां साहब बदायूं वालों से मुरीद हो जाए, जो कुतबे बदायूं के लड़के हजरत सालिम मियां साहब के लड़के अभी मौजूद है पीर निजाम, इन दोनों से मुरीद हो जाए। और वहाँ के लोग बुलाएं इनको, राजस्थान के लोग जितने भी लोग हैं सब इन दोनों को बुलाएं। और आखिरी बात, अगर मैं कहता हूँ काजी रहीउद्दीन खान साहब रहमतुल्लाह अलैह, उबैदुल्लाह खान आजमी रहमतुल्लाह अलैह, ये हजरत मौलाना शेर मोहम्मद साहब मुफ्ती है आजम राजस्थान, मुफ्ती शेर मोहम्मद खान साहब रहमतुल्लाह अलैह, तो लोग कहेंगे अरे अब तो जिंदा है, तो मैं कहूँगा मैं भी मानता हूँ जिंदा है। तो मैं इसलिए अब कह रहा हूँ कि तुम लोग गैर साहबा को जब रज़ियल्लाहु अन्हु कहते हो, तो जैसे तुम मैं रहमतुल्लाह कहने चौंकते हो, तो ऐसी लोग रज़ियल्लाहु अन्हु कहोगे गैर साहबा को, जब भी लोग ऐसे ही चौंकेंगे। क्या ख्याल है साहब? इसी अलैहिस्सलाम तो कहना बदल बिला कराहत जायज़ है, इमाम हुसैन को इमाम हसन को, इसमें कोई शक की गुंजाइश नहीं है। बाकी और सब साहबा को रज़ियल्लाहु अन्हु कहा जाएगा, और तमाम वलियों को रहमतुल्लाह अलैह, आम मुसलमानों को मरहूम कहा जाता है, अंबिया फरिश्तों के साथ अलैहिस्सलाम, लेकिन अहले बैत इसमें मुस्तस्ना है। इमाम हसन हुसैन को अलैहिस्सलाम बड़े बड़े वलियों ने लिखा, एक दो ने नहीं, सैकड़ों वलियों की किताबों में मिल जाएगा, सैकड़ों वलियों की। जैसे ये रज़ियल्लाहु अन्हु की दलीलें देते ना गैर साहबा को, कहना तुम्हें रज़ियल्लाहु अन्हु कहने पर दलीलें मिलती हैं, अलैहिस्सलाम कहने पर दलीलें नहीं मिलती, अलैहिस्सलाम कहने पर दलीलें नहीं मिलती, तुम्हारी आंखें फूट जाती है, तुम अंधे हो जाते हो। यानी सिर्फ रज़ियल्लाहु अन्हु कहने की दलीलें मिलती है, वो भी तुम्हारे आम मौलवियों को रज़ियल्लाहु अन्हु कहने पर दलीलें मिल जाती हैं। और इमाम हुसैन को अलैहिस्सलाम कहने पर तुम्हारी आंखें फूट जाती है, तुम्हारे पेटों में दर्द पैदा होने लग जाता है, इसलिए कि तुम्हारे दिल में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की अजमत नहीं है। अगर तुम्हारे दिल में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की अजमत होती तो तुम बेसाख्ता कहते इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, सैयद फातिमा ज़हरा अलैहिस्सलाम, हज़रत अली करबला जो करीम अलैहिस्सलाम। जब तुम आज के मुल्ले मौलवियों को रज़ियल्लाहु अन्हु कह रहे हो, आज के जमाने के जो मर गए जिनका कोई अता पता नहीं कैसे थे क्या थे, उनको भी तुम रज़ियल्लाहु अन्हु कहते हो, तो फिर इमाम हुसैन को अलैहिस्सलाम कहने में तुम्हें क्या मौत आती? जब बुखारी शरीफ में लिखा है, इमाम बुखारी ने लिखा, मुस्लिम शरीफ, तिरमिज़ी शरीफ, इब्न माजा, बड़े पीर साहब ने लिखा, शेख अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह, शाह अब्दुल अजीज मुहद्दिस देहलवी ने फतवा अज़ीज़िया में लिखा है। तो ये पीलीभीत वाले भी अलैहिस्सलाम नहीं कहते, ये भी मुज़ब्ज़ब पिलपिल शुराकुल्ली है, पीलीभीत के जो है ना, सनाबिल है, ज़रताब है, बुरहान है, ये सब के सब वो लोग हैं जो एक तरह से समझ लो वहाबी सिफत है, वहाबी सिफत लोग हैं ये। इनका सनाबिल का ससुर वहाबी है और ये भी वहाबी सिफत है। ये इमाम हुसैन को अलैहिस्सलाम नहीं कहता सनाबिल, न शमाइल कहता, न बुरहान कहता, न नक़ीब कहता, ये सिर्फ फर्जी बाड़ा है। अगर ये असली चाहने वाले होते तो कहते, पीलीभीत वाले कहते इमाम हुसैन को अलैहिस्सलाम, सैयद फातिमा ज़हरा को अलैहिस्सलाम, लेकिन ये ऐसी है खबीस किस्म के लोग हैं। अल्लाह ताला हम सबको समझ अता फरमाए। बस इतना जवाब काफी है। तुम तो इमाम हुसैन को अलैहिस्सलाम कहा करो, कोई कहे तो मेरा नंबर दे देना, 88-152-53-598 मेरा नंबर दो, 88-152-53-598, कहना वो इसका जवाब देंगे, उनसे जवाब ले लेना। हमारे हिंदुस्तान के जो बादशाह हैं, ख्वाजा गई नवाज के मजार के ऊपर लिखा है शाह हुसैन, बादशाह हुसैन, दीन हुसैन, दीन पनाह हुसैन, जाकर के वहाँ जाके तुम्हें अगर मुनाजरा करना है तो वहाँ आ जाओ, हम साबित कर देंगे कि इमाम हुसैन को अलैहिस्सलाम कह सकते हैं। ठीक है साहब, अल्लाह ताला हम सबको अमल की तौफीक दे और समझ अता फरमाए। आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह बिल आलमीन। अस्सलाम वालेकुम।